میں ہندوستان کے عظیم شاعر جناب محترم کلیم طارق سیدن پوری آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت کلام سے ہم سامعین کو نوازیں۔ بہت بہت مبارکباد کے مستحق انجمن شباب ملت اسلامیہ۔ اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ سبحان مقام اللہ۔ مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا۔ عرش سے بھی آتا ہے، عرش سے بھی آتا ہے سلام مصطفیٰ کا، سبحان اللہ، سبحان اللہ اللہ یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا۔ جو خود سنگریزوں کو کلمہ پڑھائے اور عالم میں ابر کرم بن کے چھائے، جو خود سنگریزوں کو کلمہ پڑھائے اور عالم میں ابر کرم بن کے چھائے، جو ہو جاگ دشمن وہ ایمان لائے، پھولوں سے بھی نرم ہے کلام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا۔ تھی تپتی زمین اور سینے پہ پتھر، ستم پر ستم اڑا رہے تھے ستمگر، تھی تپتی زمین اور سینے پہ پتھر، ستم پر ستم اڑا رہے تھے ستمگر، تھی تپتی زمین اور سینے پہ پتھر، ستم پر ستم اڑا رہے تھے ستمگر۔ بلال نبی بھی کہتے تھے ہنس کے، جاری ہی رہے گا لب نام مصطفیٰ کا، اللہ یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اللہ یہ مقام مصطفیٰ کا۔ بناظر کرتا ہوں ملاحظہ کریں، ارشاد عالی۔ یہ مانا کہ محشر میں شدت بڑی ہے، شفیع الامم کا گر امتی ہے، یہ مانا کہ محشر میں شدت بڑی ہے، شفیع الامم کا گر امتی ہے، تو محشر میں تیرے لیے کیا کمی ہے، منتظر ہے کوثر پہ جام سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ کا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ شباب ملت اسلامیہ کے حوالے سے یہ آخری بند پڑھتا ہوں، اس نظم کا ملاحظہ کریں بھائی، کہ یتیموں کو اپنے گلے سے لگاؤ، جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا کھلاؤ، یتیموں کو اپنے گلے سے لگاؤ، جو بھوکا ہو تم اس کو کھانا کھلاؤ، پڑوسی کو اپنے نہر گرد سجاؤ، امت کے لیے ہے یہ پیام مصطفیٰ کا، اللہ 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 یہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ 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 یہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ واہ، اللہ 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 یہ مقام مصطفیٰ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا اچھا پڑھ رہے ہیں بھائی، واہ واہ واہ۔
जिसकी सूरत भी निराली, आहा, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सीरत भी मिसाली, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सीरत भी मिसाली, अमीना भी का है जो दुलारा, वो नबी सारे नबियों से सुभान प्यारा, अल्लाह, सुभान अल्लाह, वो वाह, नबी वाह, वाह। सारे नबियों से प्यारा, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सीरत भी मिसाली, अमीना भी का है जो दुलारा, वो नबी सारे नबियों से प्यारा, वो नबी सारे नबियों से सुभान अल्लाह। प्यारा, जिसके सदक़े में है ये ज़मीनो ज़मा, जिसके सदक़े में है ये मकीनो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिसके सदक़े में है ये ज़मीनो ज़मा, जिसके सदक़े में है ये मकीनो मका, जिसकी अज़मत का है, जिसकी अज़मत का है अर्श पर भी निशान, जिसके नक्शे कदम से बनी कहे कशा, सुभान अल्लाह, सुभान वो जो अल्लाह। महबूब खुदा है, वो जो महबूब खुदा है, जिस पे हर कोई फीदा है, जिस पे कुरान रब ने उतारा, सुभान अल्लाह, सुभान वो अल्लाह, नबी वाह, सारे वाह, वाह, वाह। नबियों से प्यारा, वो नबी सारे सारे नबियों नबियों से से प्यारा, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सीरत भी मिसाली, अमीना भी का है जो दुलारा, वो नबी सारे नबियों से प्यारा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत हाजिर करता हूँ मुलाजा वाह करें। भाई, वाह वाह वाह। ए खुदा का हमें जो पता दे गया, बाग़े जन्नत का जो रास्ता दे गया, ए खुदा का हमें जो पता दे गया, बाग़े जन्नत का जो रास्ता दे गया, अपने दुश्मन को भी, अपने दुश्मन को भी जो दुआ दे गया, हमको जीने की हर एक अदा दे गया, कोई उस जैसा नहीं है, कोई उस जैसा नहीं है जो शफीउल मुज़नबी है, कोई उस जैसा नहीं है जो शफीउल मुज़नबी है, हश्र में आसियों का सहारा, वो नबी सारे नबियों से प्यारा, सुभान अल्लाह, सुभान वो नबी सारे नबियों से प्यारा, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सूरत भी सुभान अल्लाह, निराली, सुभान जिसकी सीरत भी मिसाली, अमीना भी का है जो दुलारा, वो नबी सारे नबियों से प्यारा। सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह। ये भी बंद मुलाजा करें बतौर खास इरशाद अली। कादरी ग्रुप आपकी भी तवज्जो चाहता हूँ, बहुत अच्छा आप पढ़ रहे थे। वो नबी सारे नबियों से प्यारा, अपने दुश्मन से भी जो मोहब्बत करे, जो तमाम अंबिया की इमामत करे, सुभान अल्लाह, अपने सुभान दुश्मन अल्लाह। से भी जो मोहब्बत करे, जो सुभान अल्लाह, तमाम सुभान अल्लाह। अंबिया की इमामत करे, फाका करके भी फाका करके भी सब पे सखावत करे, वो नबी जो दिलों पे सुभान अल्लाह। हुकूमत करे, ऐसा मोजिज़ा दिखाए, ऐसा मोजिज़ा दिखाए, चांद दो टुकड़े हो जाए, ऐसा मोजिज़ा दिखाए, चांद दो टुकड़े हो जाए, कर दे उंगली से जिस दम इशारा, सुभान वो अल्लाह, नबी सुभान सारे अल्लाह। वाह, नबियों वाह, वाह। से प्यारा, सुभान वो नबी सारे नबियों से प्यारा, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सूरत भी निराली, जिसकी सीरत भी मिसाली, अमीना भी का है जो दुलारा, वो नबी सारे नबियों से प्यारा।